बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों। आपको मालूम है कि आज पीर का दिन है और हम हर पीर को हुज़ूर सैयद आलमीन रहमतुल्लाह आलमीन जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक से, आपके मुअज़्ज़ात के हवाले से जो है वो कोई ना कोई वाक़या जो है वो बयान करते हैं। आज जो वाक़यात मैंने आपकी खिदमत में पेश करने हैं वो वाक़या तो आपने सुना हुआ है, लेकिन उसका एक हिस्सा ही लोगों ने सुना है। दूसरा हिस्सा जो है वो भी उतना ही अहम है, लेकिन शायद वो उस तरफ तवज्जो नहीं जाती। रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगल में एक दिन सैर के लिए तशरीफ़ ले गए तो 3 मरतबा आपने आवाज़ सुनी और यूँ लगा जैसे कोई आपको पुकार रहा है। आपने उस तरफ जब तवज्जो फरमाई तो आपने देखा कि एक हिरनी जो है वो जाल में फंसी हुई है और उसके करीब ही एक जो बदवी है वो वहाँ पे सो रहा है, जिसका नाम उहैब बिन समा है। उसने मुंह के ऊपर भी चादर ली हुई है और वो ज़मीन पे सो रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हिरनी की तरफ मुतवज्जे हुए और आपने उससे पूछा, माँ हाजतों के, तुम्हें क्या हाजत है, बताओ अपनी हाजत। उसे कहा, या रसूलल्लाह मेरे बच्चे छोटे छोटे हैं और इसने मुझे कैद कर लिया है, जाल में फंसा लिया है, मेरे बच्चे भूख से बिलख रहे हैं, आप मुझे अगर यहाँ से आज़ाद करा दें, मैं वादा करती हूँ कि मैं अपने बच्चों को जाके दूध पिला के और फिर आपकी खिदमत में वापस हाज़िर हो जाऊँगी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूँ ही दरियाफ़्त फरमाया, आपने फरमाया अगर तू ना आई तो फिर। अब ये गौर तलब बात है, उस हिरनी ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मैं वादा खिलाफ़ी करूं तो मेरा हशर क़यामत में उन लोगों के साथ हो जो आपकी ज़ात अक़दस पर दरूद नहीं पढ़ते या दरूद पढ़ने से इनकार करते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते रहमत आगे बढ़ाए और आपने उस हिरनी को उससे जाल से खोल दिया। वो चौकड़ियाँ भरती खुशी से उछलती कूदती अपने बच्चों की तरफ चली गई। इतनी देर में वो आहट पाकर जो बद्दू था वो उठ के खड़ा हो गया और उसने कहा कि ये आपने क्या किया, मैंने इतनी मुश्किल से शिकार किया था तो आपने इसको खोल दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराओ नहीं, वो अभी वापस आ जाएगी, अपने बच्चों को दूध पिलाने गई। उसे कहा, हुजूर कभी ये भी हुआ है कि कोई जानवर जाए और वो फिर वापस आ जाए कैद से, ये कैसे मुमकिन है। आपने फरमाया तुम इंतज़ार तो करो। इतनी देर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया थोड़ा सब्र करो। बस इतनी गुफ्तगू हो रही थी कि थोड़ी ही देर में हिरनी अपने बच्चों समेत वहाँ पे आ गई और आके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाए अक़दस को बोसे देने लग गई और उसने आके अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं वापस आ गई हूँ अपने वादे के मुताबिक। जब उस बदवी ने ये देखा कि हिरनी कलाम कर रही है और वादा करके गई और वादा करके फिर वापस भी आ गई है, ये अनोखा वाक़या देखा तो उसने फ़ौरन कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गया और उसने फ़ौरी तौर पे उस हिरनी को आज़ाद कर दिया। अब ये वाक़या तो शायद आपने अक्सर सुना होगा, लेकिन अगला वाक़या जो है वो इससे भी हैरान कुन है, कुर्बान जाएँ। अल्लामा अब्दुर्रहमान सफ़ूरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा, कहते हैं कि मैं मदीना मुनव्वरा में हाज़िर था, मैंने देखा कि एक हिरनी आई है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मुआजा शरीफ है उसके सामने खड़े होकर उसने जिस तरह सजदे की कैफियत हुई है वो झुक गई है और उसने सलाम अर्ज़ किया है और सलाम अर्ज़ करके तो उसने अपनी बैक नहीं उधर की, पीठ नहीं की, बल्कि वो उल्टे पाँव वहाँ से सलाम पढ़ती हुई वापस आई और बाब जिब्रील से बाहर निकल गई। तो वो कहते हैं कि हम बड़े हैरान हुए कि ये कैसे है। तो कहते हैं मैंने लोगों से पता किया, वहाँ उस वक्त एक बुज़ुर्ग बैठे हुए थे, उन्होंने कहा ये उस हिरनी की औलाद में से हिरनी है और उनकी औलाद में से ये सब जब होती हैं यहाँ आती है, आके यहाँ रोज़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलाम अर्ज़ करके जाती हैं उस शुक्राने के तौर पर जो इनकी बड़ी जो थी उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज़ाद कराया था। तो रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है चरिंद परिंद हैवानात हर शय पहचानती है। इसी तरह सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं इस वाक़या के और मुस्तदरक हाकिम में ये वाक़या लिखा हुआ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक आदमी आता है और वो कहता है, जी मैं कोई मुझे आप मोइज़ा दिखाएं, अगर आपकी नबूवत का कोई मोइज़ा दिखाएं तो मैं आपको मान जाऊँ कि आप अल्लाह के सच्चे नहीं। आपने क्या चाहते हो। उसे कहा, जी ये दरख्त जो सामने है वो अगर आपके पास चल के आ जाए तो मैं मान जाऊँगा। उस दौर में लोग सादा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा जाओ उस दरख्त को जाके मेरा सलाम कहो और उसको कहो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें बुला रहे हैं। वो गया, उसने दरख्त को कहा, दरख्त झूमा,
دائیں بائیں لکھا ہوا ہے کہ جھوم کے اس نے اپنی جڑیں نکالی اور جھومتا ہوا دیوانہ وار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پیش ہو گیا۔ آپ نے فرمایا جاؤ بھائی واپس جا کے اپنی جگہ پہ تم لگ جاؤ۔ وہ واپس گیا جھومتا ہوا اور جا کے پھر وہ واپس اپنی جگہ پہ وہ جو تھا قائم ہو گیا۔ بس اس نے جب یہ دیکھا کہ یہ تو درخت بھی آیا ہے اور آ کے اس نے پائے اقدس کو جو ہے اس پہ اپنا سر رکھ دیا ہے درخت نے، تو یہ تو اللہ کے سچے نبی کر سکتے ہیں، تو اس نے بھی کلمہ پڑھا اور وہ مسلمان ہو گیا۔ تو اصل بات یہ ہے کہ ہمیں اس طرف توجہ کرنی ہے کہ حیوانات بھی، نباتات بھی، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ارشاد پاک آپ نے فرمایا کہ میں جب مکہ میں تھا تو مجھے وہ ابھی تک پتھر یاد ہیں جو مجھے سلام کیا کرتے تھے، مجھ پہ درود پڑھتے، وہ پتھر مجھے یاد ہیں۔ تو وہ انسان جو ہے اس کو سوچنا چاہیے آج کے دور میں کہ کلمہ گو بھی ہو اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود نہ پڑے۔ جب آپ کا نام نامی اس میں گرامی آئے تو یہ دیکھ لیں کہ اس میں کتنی برکات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ جب اس میں گرامی جب نام لیتے ہیں، اگر کوئی بنی اسرائیل کا آدمی جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں مبارک کھولے، میں نے پہلے وہ واقعہ بیان کیا ہوا ہے تفصیل سے، گناہ گار بھی ہو تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی صدیوں تک کی ہو، پھر بھی جو احترام کرتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں گرامی پکڑ کے چومتا تھا، تو حضرت موسیٰ کو حکم ہوا تھا کہ اس کی تدفین کا سارا انتظام و انصرام کرو۔ تو آج ہم سب کو بھی اس طرف توجہ کرنی ہے کہ ہم بھی اس طرف جو ہے اس پہ غور کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی قربت جو ہے، اپنا جو تعلق ہے، جو نسبت ہے ہماری، وہ مضبوط ہوگی درود پاک پڑھنے سے۔ ایک اور واقعہ جو مجھے بہت ہی پسند ہے، اور ہر واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات پاک کا جو ہے ایمان افروز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما رہے تھے مکہ سے مدینہ منورہ، تو اس وقت سیدنا صدیق اکبر آپ کے ساتھ تھے، اور سیدنا صدیق اکبر کا غلام جو تھا عامر بن فہیرہ ساتھ تھے، اور اس وقت عبداللہ بن عریقت ایک وہ آدمی تھا جو ان راستوں سے، خفیہ راستوں سے واقف تھا۔ یہ قافلہ چل رہا تھا، اللہ کے محبوب ترین ہستیوں کا یہ قافلہ چل رہا ہے، اور راستے میں پیاس لگ جاتی ہے، اور قدید کے قریب ام معبد ایک خاتون ہے جو بڑی سخی ہے، اور عام دنوں میں وہ جو مسافر وہاں سے گزرتی ہیں اپنے خیمے کے آگے، تو یہ دلیر عورت ہے، یہ ان خیموں کے باہر بیٹھ کر لوگوں کو کھانے پینے کا سامان وغیرہ بھی مہیا کر دیتی تھی۔ اور اتفاق سے ان دنوں قحط پڑا ہوا تھا اس علاقے میں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے تو سیدنا صدیق اکبر نے کہا یا رسول اللہ پیاس بڑی لگی۔ آپ نے کہا کوئی بات نہیں، آئیں۔ اس کے خیمے کے پاس گئے، جا کے اس سے کہا کہ کوئی گوشت ہو کھانے کو، کوئی روٹی ہو، کوئی اور چیز ہو۔ اس نے کہا جی کچھ نہیں ہے، یہاں تو قحط سالی ہے اور کچھ کھانے کو نہیں ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بکری ہے، اگر اس سے ہم دودھ پی لیں۔ اس نے کہا جی یہاں تو قحط ہے، میرا شوہر جو ہے جو ابو جو ہے معبد، وہ باہر گیا ہوا ہے بکریاں چرانے کے لیے، اور بکریاں ہماری جو ہیں ان کے تو ہڈیوں میں اب گدا بھی نہیں رہا، اور یہ تو بالکل بیمار تھی، یہ چل نہیں سکتی تھی، اس لیے اس کو گھر ہی چھوڑ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہم اس سے دودھ نکال لیں، اس نے کہا بسم اللہ، اس میں تو دودھ کا قطرہ نہیں ہے۔ آپ نے بسم اللہ شریف پڑھی تو اس نے اپنی جو دونوں ٹانگیں تھی پچھلی وہ کھول دی، اور اس کے جو تھن تھے وہ دودھ سے بھر گئے، اور ایک دم اس کی صحت جیسے ہوتی ہے اچھی ہو گئی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ دہا، سب سے پہلے ام معبد کو بلایا۔ اس میں غور کیجئے ذرا، ترتیب دودھ پلانے کی۔ ام معبد نے پیا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیق اکبر کو دیا، پھر وہ جو عامر بن فہیرہ کو دیا، پھر تیسرے آدمی کو دیا، سب سے آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دودھ نوش فرمایا، اور ان سب نے جی بھر کے دودھ پیا۔ پھر آپ نے ام معبد سے فرمایا برتن لاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دودھ دیا اور برتن بھر گئے۔ تو وہ کہتی ہے ام معبد کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دودھ نکال رہے تھے تو اوپر جیسے مکھن آ جاتا ہے، جھاگ، اتنی طاقت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے پاک میں جب وہ دودھ نکالتے تھے۔ جو لوگ جانتے ہیں جب دودھ زور والا بندہ نکالتا ہے تو پھر اس میں جھاگ اور مکھن اسی وقت اوپر بن کے آ جاتا ہے، یہ کیفیت تھی۔ کہتی اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے تشریف لے گئے، تو ان کے شوہر جو تھے وہ تشریف لے آئے۔ یہ میں اگلی قسط میں اس کا آپ کو تفصیل سے جو واقعہ ہے، چونکہ واقعہ طویل ہے، میں اس کو آج یہیں ختم کرتا ہوں، اور کل جو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا سیکنڈ پارٹ ہوگا وہ میں آپ کو تفصیل سے انشاءاللہ تعالیٰ سناؤں گا۔
اور پھر وہ جو ہجرت کا معاملہ ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غار ثور ہے، وہ میں کل حفیظ جلندری صاحب نے جو لکھا ہے وہ بھی آپ کو ترنم سے آپ کی خدمت پیش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ نعرہ ضرور لگائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔